फाइनली आज हम उस जगह पहुंचने की कोशिश करेंगे जिसे कुरान शरीफ में मतल शम्स कहा गया है। क्या हो अगर मतल शम्स से मुराद सूरज की फॉर्मेशन जब पैदाइश हो, न कि उसको तुलू होना। एक ऐसी अर्ज जिस पर किसी किस्म के हिफाजी शील्ड ना हो, ना ही कोई मकनातीसी ढाल, रेडिएशन से झुलसे लाल रंग के लोग, सूरज के तुलू होते ही गायब होते लोग और चमकीली हड्डियों के ढेर। क्या हम अपनी जमीन ही की बात कर रहे हैं? क्या ये नामुमकिन है कि हज़रत ज़ुल्करनैन का सफर हमारी जमीन पर हुआ ही ना हो? एक ऐसी जमीन, एक ऐसी अर्द जिस पर हज़रत ज़ुल्करनैन ने ठहरना गवारा ना किया, बल्कि वहां से फौरन अगला सफर शुरू कर दिया। मतलब शम्स की दो वजाहतें जो आपको यकीनन हैरान कर देंगे। दोस्तों, वीडियो को बाकायदा आगाज से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारा खूबसूरत इल्मी सफर जारी रहे। अब सवाल ये खड़ा होता है कि अगर हमारी जमीन पे कोई ऐसा खित्ता है ही नहीं तो हज़रत ज़ुल्करनैन का दूसरा सफर किस तरफ था? हज़रत हसन, हज़रत कतादा और इब्न जुरैर के मुख्तलिफ फरमानों को अगर एक पैराग्राफ में देखा जाए तो उनके मुताबिक हज़रत ज़ुल्करनैन एक ऐसी बस्ती में पहुंचे जहां के लोग नीम वहशी थे। वो ना तो मकानात बनाते थे और ना ही वहां कोई दरख्त था और ना ही उन्हें सूरज से बचने के लिए कोई ऐसी चीज नजर आई कि जिसकी मदद से वो सूरज की रोशनी और तपश से बच सकें। उनके रंग सुर्ख थे, कद पस्त और आम खुराक उनकी मछली थी और वो सूरज निकलने के वक्त पानी में चले जाया करते थे और गुरूब होने के बाद जानवरों की तरह इधर उधर फैल जाया करते थे। वहां कुछ उगता न था। रसूलुल्लाह का कौल है कि उनके कान बड़े बड़े थे, एक ओढ़ लेते और एक बिछा लेते, और वहां कोई पहाड़ न थे। हज़रत ज़ुल्करनैन के पहुंचते ही उन्होंने उनसे कहा कि देखो, सूरज निकलते वक्त बहर न ठहरना। तो ज़ुल्करनैन ने कहा कि नहीं, हम तो रात ही रात जहां से निकल जाएंगे, लेकिन ये तो बताओ ये हड्डियों के चमकीले ढेर कैसे हैं? उन्होंने कहा कि यहाँ पहले एक लश्कर आया था, सूरज निकलने के वक्त वो यहीं ठहरा रहा और उन सबको मौत आ गई। ये उनकी हड्डियां हैं। ये सुनते ज़ुल्करनैन वहां से फौरन वापस हो गए। अब यहाँ गौर करूं तो वहां पर बसने वाली कौम की मुख्तलिफ खुसूसियात बताई गई हैं, जिनमें एक खुसूसियत उनका रंग का सुर्ख होना है। अगर देखा जाए तो हमारी जमीन पर भी सुर्ख रंग के लोग रहते हैं, लेकिन सुर्ख रंग का जिक्र करना, इसका मतलब वो ऐसे सुर्ख रंग था जो काबिल जिक्र था, और उसके अलावा उनके बड़े बड़े कान का होना। तो क्या जमीन पर कोई ऐसा खित्ता है कि जहां पर बसने वाली कौम के अंदर ये सारी खुसूसियात हों जो उस कौम के वहां बयान हुई हैं? मतलब नीम वैशी, जानवर नुमा, बड़े बड़े कानों को होना। मेरे ख्याल से ऐसा खित्ता कहीं नहीं है। अगर हम आयत मुबारका के लफ्ज़ मतलब शम्स पे गौर करें और इसको एनालाइज करें तो ये पूरा सिनेरियो हमें समझ आ जाएगा और हम एक हाइपोथेसिस कायम कर सकेंगे कि ज़ुल्करनैन का दूसरा सफर कहाँ हो सकता है। अगर लफ्ज़ अश-शम्स को देखा जाए तो इसकी वज़ाहत दो तरीकों से हो सकती है, जिसमें पहली बिल्कुल सादा और आम फहम है कि लफ्ज़ अश-शम्स मखसूस तौर पर हमारे सूरज मतलब सन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसकी कई मिसालें आप कुरान शरीफ से देख सकते हैं, वो आप मुझसे ज़्यादा बेहतर जानते होंगे। जबकि दूसरी वजाहत ऐसी है कि कई मौक़ों पर कोई लफ्ज़ हकीकी मानों से हटकर इस्ताराती मतलब मेटाफोरिकली मानों में इस्तेमाल होता है। जैसा कि हम कहते हैं कि फलां शख्स शेर है, हालांकि वो शख्स हकीकत में जानवर शेर नहीं होता, बल्कि शेर के अंदर बहादुरी की खसूसियत की वजह से उस शख्स को उसकी बहादुरी की वजह से शेर कहते हैं, या फिर किसी को उसकी खूबसूरती की वजह से चांद कह देते हैं, हालांकि चांद मखसूस एक सयारे का नाम है। इस तरह अगर अश-शम्स से मुराद कोई इस्ताराती या मेटाफोरिकली मान ली जाए तो ऐसा सयारा है कि जिसके निज़ाम में कोई ऐसा प्लेनेट हो, कोई ऐसी अर्द हो जिस पर जिंदगी मौजूद हो, उसको अश-शम्स कहा जा सकता है, क्योंकि वो सितारा भी खुद रोशन है और उसका एक निज़ाम है और उस निज़ाम में एक सयारा है जिसमें जिंदगी मुमकिन है, जैसा कि हमारे निज़ाम शम्सी के अंदर ये तमाम तर खुसूसियात पाई जाती हैं। अब हम अश-शम्स के दोनों मानी लेकर तफसीली वजाहत करेंगे कि हकीकत में मतलब शम्स कौन सी जगह हो सकती है। पहले हम अश-शम्स का इस्ताराती माना लेकर वजाहत करेंगे। दोस्तों, आप जरूर जानते होंगे कि ब्लैक होल वो जगह है जहां सितारे डूब जाते हैं, खत्म हो जाते हैं, और हमारी कायनात में ऐसी जगहें भी हैं जहां नए सितारे पैदा होते हैं, यानी जन्म लेते हैं, और इन जगहों को नब्योला कहते हैं, यानी वो जगह जहां मुख्तलिफ गैसेस के रोशन और चमकदार बादल होते हैं और इन बादलों से नए सितारे वजूद में आते हैं। अब अगर मतलब शम्स के मानी सूरज तुलू होने के बजाय ये लिए जाए कोई एक ऐसा सितारा जो पैदा हो रहा हो, जन्म ले रहा हो, अगर इस बात को समझ लें तो इस कौम की तमाम हालात हमें समझने में देर नहीं लगेगी। जब कोई सूरज पैदा होता है तो उसके अंदर करोड़ों डिग्री की हरारत होती है और मुख्तलिफ किस्म की एनर्जीज खारिज होती रहती हैं। इन एनर्जीज में एक एनर्जी होती है रेडिएशन। हो सकता है ज़ुल्करनैन के दूसरे सफर वाली कौम के तमाम हालात इन्हीं रेडिएशन ही की वजह से थे।
وہ قوم ایک ایسے سیارے پر بسی ہوئی تھی کہ جہاں ان کے اور ان کے سورج کے درمیان کسی قسم کی کوئی ایسی رکاوٹ نہیں تھی جو ان کو ان کے سورج کی ریڈیشن سے بچا سکے. اور وہ اوٹ یا رکاوٹ جسے نہیں بنایا گیا وہ میگنیٹک فیلڈ ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ رکاوٹ ہر ایک سیارے پر نہیں ہوتی بلکہ کسی خاص سیارے کی فارمیشن مطلب اس کی ابتدا یا کریشن کے وقت خاص طریقے سے وجود میں آتی ہے. اس کی وضاحت انشاءاللہ آگے جلد آنے والی ہے. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ قرآن شریف کی آیت کے مطابق ان لوگوں اور سورج کے درمیان کسی قسم کی رکاوٹ یا اوٹ نہیں بنائی گئی تھی، اور مفسرین کے اقوال کے مطابق پتہ چلتا ہے کہ وہ لوگ پانی میں گھس کر اپنے آپ کو سورج کی شدت سے بچا لیتے تھے. تو اس آیت میں سورج اور لوگوں کو کے درمیان اوٹ نہ بنائے جانے سے کیا مراد ہے؟ اس آیت مبارکہ میں فرمایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اوٹ نہیں بنائی تھی، رکاوٹ نہیں بنائی تھی، مطلب کہ ایک ایسی رکاوٹ جو اللہ تعالیٰ ہی بنا سکتے تھے، کیونکہ مکان کی چھتیں یا کسی اور قسم کا شیلٹر تو انسان خود بناتا ہے. تو جہاں ایک ایسی رکاوٹ اور اوٹ کا ذکر ہو رہا ہے جو اللہ تعالیٰ ہی بنا سکتے تھے. تو دوستو جہاں تک میں سمجھتا ہوں یہاں ذکر ہو رہا ہے میگنیٹک فیلڈ کا جو ہماری زمین کے ارد گرد موجود ہے. یہ ہمیں سورج کی الٹرا وائلٹ شعاؤں اور اس کی ریڈیشن اور کاسمک ریڈیشن یعنی کائنات میں پھیلی ہوئی کسی بھی طرح کی ریڈیشن سے محفوظ رکھتا ہے اور چارج پارٹیکلز کو زمین تک پہنچنے کو بلاک کرتا ہے. چونکہ اس سیارے کے ارد گرد ایسا میگنیٹک فیلڈ موجود نہیں تھا جو وہاں کے لوگوں اور ان کے سورج کے بیچ ایسی رکاوٹ پیدا کرتا، ایسی اوٹ بنتا جو ان کو سورج کی شدید حرارت اور اس کی ریڈیشن سے بچا سکے. میرے خیال میں یہ اس لیے فرمایا گیا ہے کہ ان کے اور ان کے سورج کے بیچ اوٹ نہیں بنائی گئی تھی. بہرحال حقیقت اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں. تو کیا صرف اس قوم کا سورج ہی ریڈیشن خارج کر رہا تھا؟ نہیں، بالکل نہیں. تمام سورج یا تمام ستارے ریڈیشن خارج کرتے ہیں، ایون ہمارا سورج بھی ریڈیشن خارج کرتا ہے، لیکن ہم اس سے متاثر کیوں نہیں ہوتے؟ اس کی وجہ ہے کہ ہماری زمین کے ارد گرد اوزون لیئر کا ہونا، مطلب ایک ایسی ڈھال جو ہماری زمین کو سورج کی خطرناک ریڈیشن سے بچاتی ہے، الٹرا وائلٹ شعاؤں سے بچاتی ہے. اگر ہماری زمین کے گرد اوزون کی تہ نہ ہوتی اور سورج کی ریڈیشن اور الٹرا وائلٹ شعائیں ڈائریکٹ زمین پر آتی تو ان کے اثرات ہماری زندگی پر کیا پڑتے؟ سائنٹسٹ کے مطابق ریڈیشنز کی وجہ سے جینیٹک ڈیمیج، جینیٹک میوٹیشنز اور کینسر جیسے مرض لاحق ہوتے ہیں. جینیٹک ڈیمیج مطلب ہمارے اندر انتہائی چھوٹے پیمانے پر توڑ پھوڑ، اور جینیٹک میوٹیشن یعنی کہ ہماری باڈی کے اندر ایک سیل سے بھی چھوٹے لیول پر ایسے بدلاؤ کہ جس سے ہماری باڈی کی ساخت ہی بدل جائے، ہمارے چہرے بدل جائیں، ہمارے دانتوں کی ساخت بدل جائے، ہمارے قد و قامت میں غیر معمولی فرق آ جائے. اور ان ریڈیشن اور گرمی کی شدت کی وجہ سے جلد سرخ ہو جاتی ہے، اور ان ریڈیشن کے اثرات سے بچنے کے لیے ہمیں غاروں اور پانی کے اندر پناہ تلاش کرنی پڑے گی. ان ریڈیشن اور انتہائی گرمی کی وجہ سے زمین کے اوپر کچھ بھی نہ اگے گا. ہمیں پانی کے اندر رہنے والے جانداروں اور پانی کے اندر اگنے والے پودوں وغیرہ پر بھروسہ کرنا پڑے گا، کیونکہ پانی الٹرا وائلٹ شعاؤں اور ریڈیشنز کے اثرات کو کافی حد تک ایبزارب کر لیتا ہے، جذب کر لیتا ہے. اور ظاہر ہے اگر خوراک کا واحد سورس پانی کے اندر رہنے والے جاندار اور پودے وغیرہ ہوں گے تو خوراک کی قلت تو ہوگی ہی، تو سروائیو کرنے کے لیے انسان آدم خور بھی بن سکتا ہے. اگر آپ اس پورے سنیریو کو دیکھیں تو ایسا لگتا ہے جیسے حضرت ذوالقرنین کے دوسرے سفر میں ملنے والی قوم، مطلب اس قوم کا ذکر ہو رہا ہے جو مطلع شمس کے قریب آباد تھی، اور اگر پانی کے اندر پناہ نہ لی جائے تو ڈائریکٹ سورج کی روشنی سے کانٹیکٹ میں آنے کے بعد ہمارا جسم ان ریڈیشن اور گرمی کی وجہ سے جل بھن کر ختم ہو سکتا ہے، اور پیچھے بچیں گی ہماری ہڈیاں، جیسے کہ حضرت ذوالقرنین نے وہاں چمکیلی ہڈیاں دیکھی تھیں، ان کے ڈھیر دیکھے تھے. میرے خیال سے یہاں شمس کا استعاراتی معنی ہو سکتا ہے، اور ایسا کیوں ہو سکتا ہے اس کا اشارہ بھی ہمیں قرآن شریف سے مل رہا ہے، اس کی ذات انشاءاللہ آگے آئے گی. لیکن ایک سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ اگر لفظ الشمس کا استعاراتی معنی کے بجائے حقیقی مان لیا گیا ہو، تب مطلب الشمس سے مراد ہماری سورج ہی ہو، تو کیا ہمارے زمین کے گرد اوزون لیئر یا میگنیٹک فیلڈ موجود نہیں تھا اس وقت؟ اب چلتے ہیں ایک انتہائی دلچسپ انالیسس پر کہ اگر لفظ الشمس کو مخصوص ہمارے سورج پر اپلائی کیا جائے تو اس کی وضاحت کیسے ہوگی، کیونکہ ہمارے زمین پر میگنیٹک فیلڈ موجود ہے، اور آیت کے مطابق اور رکاوٹ جو کہ ہم میگنیٹک فیلڈ مان کر چل رہے ہیں وہ بنائی ہی نہیں گئی تھی. تو اللہ تعالیٰ نے Stay away. We will meet soon.